पैसा और सोना एक ही कबील के हैं, दोनों का आप मिला सकते हैं। दोनों को मिलाने के बाद अगर 5 तोले सोना और 50,000 रुपए दोनों को मिलाने के बाद 7.5 तोले से ऊपर अगर हो रहा हो तो यकीनन ज़कात पड़ जाती है आपको सोने और पैसे पर, चांदी पर नहीं। अगर आप चांदी से निकालते हैं बेहतर है आपके लिए सदक़े के तौर पर। कितना निकलती है? 100 रुपए पर 2.5 रुपए, यानी 100 रुपए पर 2.5 रुपए, 1,000 रुपए पर 25 रुपए, 10,000 रुपए पर 250 रुपए और 1 लाख पर 2,500 रुपए। इस लिहाज से आप निकालते चले जाइए। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। हेलो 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 जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। जी मैं शाहीन जमन से सऊदी अरब से बोल रही हूँ। जी शायद किया, आपका जज्बा अल्लाह सलामत रखे। आइए जानते हैं इस बारे में मदनी साहब क्या कहते हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सहीफा अमर बिन हज़म के हवाले के मुताबिक अन अमर अन शुआइब अन जद्दीही, यानी इस रिवायत के मुताबिक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस कुरान मजीद को ताहिर छुए, और ताहिर का मतलब होता है मुस्लिम, मुस्लिम नापाक नहीं होता। और जो नजासत, मानवी नजासत काफिर के साथ, गैर मुस्लिम के साथ लगी हुई है, तो यकीनन कुरान मजीद को जो अरबिक टेक्स्ट में है, मुअर्रा जिसको आप कहते हैं, अरबिक टेक्स्ट वाला कुरान मजीद, ये आप किसी भी नॉन मुस्लिम को नहीं दे सकते। अगर देना है तो ट्रांसलेशन वाला, अतराफ में ट्रांसलेशन हो या तफसीर हो, आप दे सकते हैं। क्योंकि जैसे ही आप ट्रांसलेशन होगा वो अल कुरान में नहीं रहेगा। अल कुरान को आप नहीं दे सकते, तर्जमतुल कुरान दे सकते हैं, ट्रांसलेशन आप कुरान दे सकते हैं आप। अब जो अरब के जो नॉन मुस्लिम होते हैं वो तो ड्रायर बात है, डायरेक्ट अरबी पढ़ते हैं, तो उनके लिए जरूरी है कि वहां पर अरबी में साथ में तफसीर भी होती है, अरबी तफसीर भी होती है बाजू में, तो वहां के नॉन मुस्लिम को तफसीर ऑफ कुरान दी जाए। डायरेक्ट अल कुरान चाहे अरब के हो चाहे अजम के हो, डायरेक्ट अल कुरान आप अपने से ना दे। अगर वो हाथ लगा लेता है तो आप पर जिम्मेदारी नहीं है। जहां तक मसला है कि उमर रज़ियल्लाहु तआला का जो वाकया पेश किया जाता है वो मक्के का है, मक्के के अंदर वजू के मसाइल थे ही नहीं, और वो वाकया खुद सही और ज़ईफ होने में इख्तलाफ है, बल्कि बहुत सारे मुहद्दिसीन ने उसको ज़ईफ करार दिया, तो लिहाजा उसको दलील नहीं बनाया जा सकता। एक मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह बगैर वजू के छू सकता है, बेहतर है कि बगैर वजू के ना छुए, लेकिन एक गैर मुस्लिम के लिए आप अरबिक टेस्ट वाला, प्योर अरबिक टेस्ट वाला नहीं दे सकते। उम्मीद कि आपका जवाब मुकम्मल हुआ। शुक्रिया। हेलो, आइए और एक कॉलर की तरफ चलते हैं। हेलो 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 जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा, कौन बोल रही हैं आप? हम मध्य प्रदेश से सिवनी से बोल रहे हैं। जी रूबी बेगम। जी बताइए, क्या सवाल है आपका? हमारा सवाल है कि हमने कपड़ा खरीदा हुआ है कोसे का, जी रेशम है, तो वो मर्दों को पहनना जायज है कि न जायज, उससे पूछना था कि उसका हम सिलवा सकते कि नहीं। अच्छा जी। कोसा है जो खरीदे हुए है, वो कोसा है। अच्छा जी। और दूसरा सवाल कि ये जो नकली जेवर रहते हैं जो आजकल बाजारों में मिलते हैं, बेंटेक्स वगैरह ज्वेलरी जो मिलती है, तो इसको औरतों को पहनना कैसा है, जायज है कि नहीं जायज? अच्छा जी, शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। मदनी साहब, जैसे रेशम से मुताल्लिक बात है, रेशम का कपड़ा मर्द हजरात के लिए कहाँ तक दुरुस्त है पहनना, और दूसरी बात बहन की ये थी आर्टिफिशियल ज्वेलरी या इमिटेशन ज्वेलरीज जो आई हैं आजकल मार्केट में, ये पहनना खवातीन के लिए क्या माना रखता है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेशम का कपड़ा मर्दों के लिए हराम करार दिया गया है। अलबत्ता अगर मजबूरी में, जैसा कि एक सहाबी जब उनको देखा गया कि वो जुएं ज्यादा थी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत दी। अगर कोई ऐसी बीमारी है जिसकी वजह से रेशम का पहनने से उनको जरा सा खुजली होने की वजह, खुजली जब होती है तो रेशम का पहनने से अगर फायदा होता है तो इलाज के तौर पर पहना जा सकता है। और इसी तरीके से 4 उंगलियों के बराबर में अगर रेशम फैला हुआ हो तो वो भी जायज है, उससे बढ़कर रेशम जायज नहीं। तो लिहाजा मुकम्मल कपड़ा तो बनाया नहीं जा सकता, रेशम की टाई वगैरह तो इस्तेमाल नहीं किया सकती। खवातीन अलबत्ता उसको यूज कर सकते हैं। और जहां तक मसला आर्टिफिशियल ज्वेलरीज का, तो अल्हम्दुलिल्लाह औरतों के लिए इजाजत है कि वो जीनत उनको इख्तियार करना जायज है। लिहाजा जीनत के तौर पर वो सारे, चाहे वो हल्का वाले ही क्यों ना हो, अंगूठियां, इसी तरह बैंगल्स, ये सारे पहने जा सकते हैं। अलबत्ता बात पतों में ये है कि जो भी चीजें जो गोल हो वो नहीं पहन सकती। लेकिन सही तौर पर देखा जाए तो जो सही रिवायतें हैं
اور تو بہت زیادہ پاورفل روایتیں ہیں. ان روایتوں کے مقابلے میں یقیناً عورت کے لیے جنرل سارے طرح کا زیب و زینت حلال ہے بشرطے کہ اسراف نہ ہو. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا. شکریہ. آئیے بتائیے کون اور کہاں سے بول رہے ہیں, سوال کیا؟ جھارکھنڈ جمشید پور سے بول رہے ہیں, نام ہمارا منظر ہے. جی ہیلو جی بتائیے, آپ کی آواز آ رہی ہے. عشاء نماز وتر واجب کے بعد اچھا یہ نفل نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ ٹھیک ہے, تو یہ وتر کے بعد تو نماز نفل ہوتا ہے یا نہیں, اس کا جواب دے دیں. اور ایک یہ ہے, ٹھیک ہے, آپ کے سوال کا جواب جانتے ہیں. آئیے مدنی صاحب سے. ایک سوال اور ہے. جی, اور کیا سوال ہے؟ کہ بچے جو بھی دھرم کے معصوم ہوتے ہیں, جی, اور کیا یہ کافر کے بچے کا یہ حساب و کتاب قیامت کے دن کیا ہوگا؟ انہوں نے کیا ہے, آئیے جانتے ہیں. بھائی نے پوچھا ہے, تو اس سے پہلے جو سوال تھا ان کا, اس سے متعلق آپ فرما دیں. عشاء کی نماز اور اس کے بعد وتر کی نماز کے بعد کوئی نفل نماز یا کوئی اور نماز ادا کی جا سکتی ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وتر کی نماز کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کے حوالے کے مطابق, کتاب و قیام اللیل کے حوالے کے مطابق, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 رکعت پڑھنا ثابت ہے. تو کبھی کبھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی معمول تھا, اور وہ بیٹھ کر پڑھا کرتے تھے. تو اگر کوئی سنت ادا کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. جان بوجھ کر وتر پڑھنے کے بعد پھر نفل کے ہاتھ ڈالنا صحیح نہیں, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی آخری نماز وتر کو بناؤ. اور اس کے بعد جو آپ نے سوال کیا, دوسرا سوال ڈراپ ہو گیا ہے, کوئی سمجھ نہیں ہے بات. آئیے کالر لائن پر ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. ہیلو, ہاں میرا سوال لے لیں گے آپ؟ جی ہلو, جی فرمائیے گا. اس میں سوال یہ ہے کہ قرآن شریف میں جہاں تک ہمارا علم ہے, جی, طلاق کے بارے میں 3 طلاق بیک وقت دینے کا کہیں بھی حکم نہیں ہے. قرآن شریف کی میں بات کر رہا ہوں. جی جی جی, اس کے بارے میں حدیثیں ضرور ہیں. جی, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی حدیث ہے, دوسروں سے بھی کچھ روایتیں ہیں. جی, لیکن جب قرآن میں اس کا ذکر نہیں ہے, جی, اور قرآن میں 3 طلاقوں کے طہر کا انتظام ہے, جی, تو 3 طلاق اسلام میں کیوں رائج رکھا جا رہا ہے؟ اچھا جی, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا. آپ کے سوال کا جواب دیتے ہیں. مدنی صاحب, طلاق سے متعلق ہے, یہ 3 طلاق کی جو روایت ہے, تو اس کو صحیح طور پر بتا دیں تاکہ رہنمائی ہو جائے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی نے بہت ہی بہترین سوال کیا. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 228 سے لے کر 233 تک وہی مسائل ہے پورے. اور قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ طلاق دو, لیکن عدت کے ساتھ. یہ طلاق والا جو ایک مار 2 ٹکڑے والا جو سسٹم ہے, اور اسی طریقے سے اس کو نافذ کرنے کا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت قیامت تک چلے گی. کسی بھی صحابی کی شریعت قیامت تک چلنے والی نہیں ہے, صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت قیامت تک چلے گی. البتہ جو بھی صحابہ کے فیصلے رہیں گے وہ وقتیہ طور پر حالات کے لیے ہو سکتا ہے فٹ آ جائے, لیکن قیامت تک کے لیے شریعت صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چلے گی. اگر آپ قرآن اور صحیح احادیث کا مطالعہ کریں گے تو الحمدللہ طلاق دینی ہے بڑے ہی ادب کے ساتھ. یعنی مطلب یہ ہے کہ آدمی غصے میں ہوتا ہے, پھر بھی کہا طلاق, اس کے بعد 3 عدت گزرے, تب جا کر دونوں میں جدائی ہوتی ہے. تو اس کے ڈیٹیل مسائل ہیں, انشاءاللہ آپ کے سامنے کبھی طلاق کا مسئلہ لے کر آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. امید کہ آپ کا جواب مکمل ہوا, اس کے لیے تفصیل طلب ہے. ناظرین,